बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के फैसले के खिलाफ एक इंट्रा कोर्ट अपील चल रही है और उसकी डे बाय डे प्रोसीडिंग हो रही है। आज भी उसकी प्रोसीडिंग हुई और अब नेक्स्ट कल की डेट फिक्स की गई है। और अगर हम आज के दिन की सूरत हाल को देखें या साबका दिनों की सूरत हाल को देखें तो ऐसा लगता है कि जैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 7 ऑनरेबल जजेस वजारत दिफा के वकील को पटक पटक कर मार रहे हैं। और अगर हम ये कहें कि वो छक्के पर छक्का लगा रहे हैं तो इसमें कोई शक नहीं है। और आज भी एक बड़ा जबरदस्त सवाल ख्वाजा हारिस से किया गया, लेकिन उनके पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं था। और मैं समझता हूं कि सुप्रीम कोर्ट अब जिस नतीजे पर पहुंच चुकी है और जिस तरह के सवालात कर रही है, एक बात तो यह है ना कि जो 9 मई के वाकयात के हवाले से सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल हुआ वो कल अदम हो जाएगा। और इसके साथ साथ 9 मई के वाकयात के ऊपर भी बहुत बड़ा सवालिया निशान आ गया है। और अदालत अब समझ चुकी है कि जो 9 मई के वाकयात हैं वो जिस तरह से बयान किया जा रहा है और जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ इल्जामात लगाए जा रहे हैं वैसा नहीं है, बात कुछ अदरवाइज है। मैं समझता हूं कि 9 मई के वाकयात को भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उड़ा कर रख दिया। लेकिन सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि बुशरा बीबी की आज इस्लामाबाद की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत में डी चौक में जो उन्होंने एहतजाज किया वहां पर गई। उस हवाले से उनके खिलाफ जो मुकदमात दर्ज किए गए थे तकरीबन 13 के लगभग, उनमें उनकी आज बेल बिफोर अरेस्ट मंजूर हो चुकी है और आइंदा 7 फरवरी को उन्होंने अदालत में दोबारा पेश होना है। इस हवाले से दौरान समाअत वकला की जनब से मुलजमा बुशरा बीबी का सादा कागज पर दस्तखत और अंगूठा लगवाने पर जज ताहर अब्बास सपरा ने इजहार बरहमी करते हुए कहा कि हर जगह कहते हैं वीआईपी प्रोटोकॉल मिले, ऐसा नहीं हो सकता। मैंने आपको इंतजार नहीं कराया, मैं फैसला लिखवा रहा था, वो छोड़कर आपकी जमानतों पर समाअत कर रहा हूं। जब अदालती हुक्मनामा निकलेगा इस पर मुलजमा के दस्तखत और अंगूठा लगेगा। अच्छा, मैं समझता हूं कि जज साहब का यहां पे इतराज करना बनता नहीं था कि आप चाहते हैं कि आपको हर जगह पे वीआईपी प्रोटोकॉल मिले। देखिए, मैं समझता हूं कि जज साहब को ये सब कुछ अपने अमले से कहना चाहिए था, उनको डांटना चाहिए था, उनको समझाना चाहिए था और उनको इंस्ट्रक्शंस और गाइडलाइन देनी चाहिए थी कि आपने किस तरह से करना है। देखिए, अदालतों में हर रोज हम भी बेल बिफोर अरेस्ट करवाते हैं तो उसका एक तरीकाकार होता है कि जब भी फाइल जज साहब के पास जाती है उसके ऊपर आर्डर होता है और सबसे पहले आर्डर लिखवाया जाता है और जब उसका प्रिंट निकलता है तो उसके बाद जो भी मुलजम या मुलजमा है उसका दस्तखत और निशान अंगूठा लगाया जाता है। तो ये वकला के ऊपर इतराज करना कि आप सादा पेपर के ऊपर अंगूठा क्यों लगवा रही हैं, दस्तखत क्यों करवा रहे हैं, ये बेसिकली वकला का काम है ही नहीं। ये तो अदालती अमले का काम है कि जब आर्डर हो जाने के बाद आर्डर टाइप हो जाएगा, उसका प्रिंट निकल आएगा, उसके बाद उसके ऊपर अंगूठा या दस्तखत वगैरह करवाए जाएंगे। तो ये अदालती अमले का काम था, वकला का काम नहीं था। और वकला के ऊपर इतराज करना भी नहीं बनता था और उनको डांटना भी नहीं बनता था, इस पर गुस्से का इजहार करना भी नहीं बनता था। ये सारा कुछ जो वकला के साथ किया गया है, जज साहब को चाहिए था कि वो अपने अमले के साथ करते। अच्छा, इसके अलावा अदालत ने आइंदा समाअत पर पुलिस को रिकॉर्ड समेत पेश होने का हुक्म जारी करते हुए 5-5 हजार रुपए मुचलकों के इवज बुशरा बीबी की 13 अबूरी जमानतें 7 फरवरी तक मंजूर कर ली हैं। अच्छा, अक्सर हाई 5 केसेस में मैं देखता हूं कि जजेस से ऑर्डर करते हैं जी 5,000 रुपए का मुचलका आप अदालत में जमा करवा दें। हालांकि आमतौर पर ऐसा नहीं होता। मैं जब से वकालत कर रहा हूं हमेशा से मैंने देखा है, पहले वो 30,000 रुपए का मुचलका लिया करते थे बेल बिफोर अरेस्ट में, उसके बाद 50,000 का, और अब कम से कम 1 लाख रुपए का मुचलका लेते हैं। तो बुशरा बीबी के केस में या अदरवाइज इस तरह के हाई प्रोफाइल केसेस में मैं देखता हूं कि जजेस आमतौर पर 5,000 रुपए के मुचलके की बात करते हैं। लेकिन चलें, इस्लामाबाद की इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत में बुशरा बीबी के 13 मुकदमात में उनकी बेल बिफोर अरेस्ट 7 फरवरी तक मंजूर हो चुकी है। और बेल बिफोर अरेस्ट का मतलब होता है कि आपने बेल लेने के बाद पुलिस के पास जाना है, शामिल तफ्तीश होना है, अपनी बेगुनाही को साबित करना है और आपके पास जो भी इस हवाले से कोई सबूत है वो अपने इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को देना है। और आइंदा तारीख पेश पे इस पे आर्गूमेंट्स होंगे। पुलिस इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल करने के बाद रिकॉर्ड अदालत में पेश करेगी। उसके बाद दोनों पार्टीज की तरफ से आर्गूमेंट सुनने के बाद फिर अदालत डिसाइड करेगी
کہ آیا کہ بیل کو ایکسپٹ کرنا ہے یا اس کو ریجیکٹ کرنا ہے، یا اگر پولیس بے گناہ کر دے تو بیل وڈرا بھی کی جا سکتی ہے۔ اچھا جی، بات کریں گے سپریم کورٹ آف پاکستان میں سویلینز کے ملٹری ٹرائل کے فیصلے کے خلاف 7 رکنی لارجر بینچ انٹرا کورٹ اپیل کی سماعت کر رہا ہے، اور اس کی سربراہی چیف جسٹس امین الدین خان کر رہے ہیں۔ اور اس میں پہلے بھی جتنی سماعتیں ہوئی ہیں اس وقت بھی بہت بڑے بڑے اور اہم قسم کے سوالات ملٹری ٹرائل کے حوالے سے خواجہ حارث صاحب سے پوچھے گئے، جو کہ وزارت دفاع کے وکیل ہیں، تو ان کے پاس سپریم کورٹ کے ججز کے سوالات کے جواب نہیں تھے، لیکن آج ان سے ایک بہت بڑا سوال پوچھا گیا، خاص طور پر کہ 9 مئی کو لوگوں کا کور کمانڈر ہاؤس میں جانا سیکیورٹی بریچ تھا، کہ یہ کیسے ممکن ہو گیا۔ سپریم کورٹ کا یہ سوال تھا کہ ٹھیک ہے، کور کمانڈر ہاؤس میں جانا غلط تھا، توڑ پھوڑ کرنا غلط تھا، آگ لگانا غلط تھا، لیکن جو لوگ تھے وہ غیر مسلح تھے، ان کے پاس ویپن موجود نہیں تھے، وہ کور کمانڈر ہاؤس میں گئے، وہاں جا کر انہوں نے توڑ پھوڑ کی، لیکن سیکیورٹی لیپس ہے، وہاں پر جو سیکیورٹی کے لوگ موجود تھے انہوں نے انہیں روکا کیوں نہیں؟ سپریم کورٹ یہ کہتی ہے کہ ہمارا مقصد یہ ہرگز نہیں ہے کہ سویلینز کے اوپر گولی چلائی جاتی، لیکن کم از کم مزاحمت تو ہونی چاہیے تھی، لیکن انہیں آنے دیا گیا، رستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی گئی، کسی قسم کی کوئی مزاحمت نہیں ہوئی۔ تو پھر جو لوگ سیکیورٹی پر مامور تھے، کیا ان لوگوں کا ملٹری ٹرائل ہوا؟ نہیں ہوا۔ اور جو ان کے آفیسرز تھے ان کا ملٹری ٹرائل ہوا؟ نہیں ہوا۔ تو جب سیکیورٹی پہ مامور لوگوں کا ملٹری ٹرائل نہیں ہوا تو کور کمانڈر ہاؤس پر جو سویلینز نے اٹیک کیا یا وہاں پہ جا کے توڑ پھوڑ کی، تو ان کا ملٹری ٹرائل کس طرح سے ہو سکتا ہے؟ یہ بات ہے ایک سائڈ پہ، جو سویلینز کا ملٹری ٹرائل ہوا اس کے خلاف جو انٹرا کورٹ اپیل چل رہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا کوسچن مارک بھی ہے 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے، کیونکہ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے تو عمران خان کے خلاف اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف مقدمات درج کیے گئے، کریک ڈاؤن کیا گیا، 10,000 سے زیادہ لوگوں کو گرفتار کیا گیا، اور پورے کا پورا الزام اور پورے کا پورا ملبہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر ڈالا گیا کہ انہوں نے جو کچھ کیا ہے وہ سوچ سمجھ کر کیا اور پلاننگ کے ساتھ کیا، اور انہوں نے فوجی تنصیبات کو نقصان پہنچایا وغیرہ وغیرہ۔ لیکن دوسری طرف عمران خان کا یہ موقف ہے کہ ہم نے ایسا کچھ نہیں کیا، یہ جو کچھ بھی ہوا ہے یہ ہمارے خلاف سازش ہوئی ہے، ہمارے خلاف پلاننگ ہوئی ہے، یہ فالس فلیگ آپریشن تھا، یہ ان کے اپنے ہی لوگ تھے، کیونکہ اگر دوسرے لوگ تھے یا فوج اگر یہ چاہتی کہ 9 مئی کے واقعات نہ ہوتے تو رکاوٹ ڈال سکتے تھے، روک سکتے تھے، شیلنگ کر سکتے تھے، لاٹھی چارج کر سکتے تھے، بندوں کو پکڑ سکتے تھے، مزاحمت کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 9 مئی کے جو واقعات ہوئے ہیں وہ دانستہ طور پر کروائے گئے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کا ان تمام واقعات میں کسی قسم کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ سوال اٹھا کر ایک بہت بڑی بات کر دی ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو سپورٹ کر دیا ہے، عمران خان کے بیانیے کو سپورٹ کر دیا ہے۔ جس طرح سے عمران خان کہتا ہے نا کہ یہ سازش تھی، یہ پلاننگ تھی، یہ فالس فلیگ آپریشن تھا، تو سپریم کورٹ کا کوسچن بھی اسی تناظر میں ہے کہ جب لوگ آئے تو مزاحمت کیوں نہیں کی گئی، ان کو روکا کیوں نہیں گیا؟ اگر وہ ایسا کرتے، ایسا چاہتے تو ایسا ہو سکتا تھا۔ اور دوسرے نمبر پہ جو سیکیورٹی پر مامور لوگ تھے یا ان کے افسران تھے، ان کا ملٹری ٹرائل کیوں نہیں کیا گیا؟ تو یہاں پر سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز نے عمران خان کے بیانیے کو سپورٹ کیا ہے۔ اچھا جی، اس حوالے سے خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے جسٹس امین الدین کی سربراہی میں سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کے فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت کی، جس سلسلے میں وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے دلائل دیے۔ خواجہ حارث نے کہا کہ سویلین کا ٹرائل اچانک نہیں ہو رہا، 1967 سے قانون موجود ہے، ایف بی علی کیس میں جن افراد پر کیس چلایا گیا وہ ریٹائرڈ تھے، زمانہ امن میں بھی ملٹری امور میں مداخلت کرنے پر سویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہی چلے گا۔ اس پر جسٹس حسن اظہر نے کہا کہ ذہن میں رکھیں ایف بی علی کیس سول مارشل لا کا دور تھا۔ جسٹس حسن اظہر نے کہا کہ آخر کوئی ماسٹر مائنڈ بھی ہوگا، سازش کس نے کی؟ اس پر خواجہ حارث نے جواب دیا کہ سازش کرنے والے یا ماسٹر مائنڈ کا ٹرائل بھی ملٹری کورٹ میں ہی ہوگا۔ اب یہ اشارہ کس طرف جا رہا ہے؟ عمران خان صاحب کی طرف۔
उनके खिलाफ इल्जाम है ना कि वो मास्टरमाइंड थे, उन्होंने प्लानिंग की, 9 मई को जो कुछ भी हुआ उनकी मर्जी के मुताबिक हुआ, उनके कहने के मुताबिक हुआ। तो इसका मतलब ये है कि ख्वाजा हारिस ये कहने की कोशिश कर रहे हैं, बल्कि ये समझ लें कि एक तरह से बता रहे हैं, इत्तला पहुंचा रहे हैं कि इमरान खान का भी मिलिट्री ट्रायल होगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट किसी भी सूरत में कन्विंस नहीं होगी। जो सुप्रीम कोर्ट का पहले फैसला था, अब इंट्रा कोर्ट अपील में वो फैसला खत्म हो जाएगा। अच्छा, इंट्रा कोर्ट का मतलब मैं पहले भी खैर अर्ज कर चुका हूं कि जब एक पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में फाइल की जाती है, फर्ज करें कि उसे एक जज ने सुना या 2 जजेस ने सुना या 3 ने सुना, व्हाटएवर, तो उसके फैसले के खिलाफ जब उसी फोरम पर यानी सुप्रीम कोर्ट में कोई पिटीशन फाइल की जाती है या अपील फाइल की जाती है तो उसे इंट्रा कोर्ट अपील कहते हैं। लेकिन उसकी समाअत ज्यादा जजेस करते हैं। यानी फर्ज करें कि पहले अगर 3 जजेस ने केस की समाअत की है तो उसके बाद वो बेंच बड़ा हो जाएगा, मतलब कि वो 4, 5, 6, 7 जजेस पर मुश्तमिल होगा। तो अब इंट्रा कोर्ट अपील मीनुद्दीन खान की सरबराही में 7 रुकनी लार्जर बेंच समाअत कर रहा है। और आई थिंक सो कि जो फैसला पहले आया वो कलअदम हो जाएगा, सस्पेंड हो जाएगा। और जो 9 मई के वाकयात के हवाले से सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल किया गया वो भी नल एंड वाइड हो जाएगा। और अभी जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा, जो पहले मिलिट्री ट्रायल हुआ है उसके खिलाफ आएगा, मतलब कि उसको कलअदम करार दे दिया जाएगा। अच्छा जी, जस्टिस हसन अजहर ने सवाल किया कि क्या 9 मई के वाकयात में किसी फौजी अफसर के मुलव्वस होने पर ट्रायल हुआ? 9 मई को लोग कोर कमांडर हाउस में पहुंच गए। लोगों का कोर कमांडर हाउस के अंदर जाना सिक्योरिटी ब्रीच तो है, जरूरी नहीं गोली चलाएं। मगर 9 मई को जब मिलिट्री तनसीबात को नुकसान पहुंचाया गया, क्या कोई मुजाहमत की गई? इस पर वकील वजारत दफा ने कहा कि मुजाहरीन पर इल्जाम अमलाक को नुकसान पहुंचाने का है। 9 मई के वाकया में किसी फौजी अफसर को चार्ज नहीं किया गया, जानी नुकसान ना हो इसलिए मुकम्मल तहम्मुल का मुजाहरा किया गया। बाज़ अदालत ने मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत कल तक मुलतवी कर दी। अच्छा, इसके अलावा इस्लामाबाद जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गोहर ने कहा कि अदालत ने फैसला देना ही था तो कुछ इंतजार कर लेते, फैसले का ताल्लुक मुज़ाकरात के साथ ना होना चाहिए और ना है। चलिए खैर, इस हवाले से बड़ी तफसीली बात मैं पहले कर चुका हूं कि इस फैसले का मुज़ाकरात के साथ कोई ताल्लुक है या नहीं, लेकिन अभी फिलहाल ये फैसला आता हुआ मुझे नजर नहीं आ रहा, क्योंकि 18 दिसंबर से लेकर अब बात चलते चलते 17 जनवरी तक आ गई है कि फैसला 17 जनवरी को सुनाया जाएगा। और जज साहब ये कहते थे कि फैसला मेरे पास लिखा पड़ा है, मैंने उसके ऊपर दस्तखत कर दिए हैं, मैं 2 घंटे तक अदालत में बैठा रहा और कोई आया कोई नहीं, कोई वकील नहीं आया, कोई फैमिली का बंदा नहीं आया, बुशरा बीबी नहीं आई, इमरान खान को 2-3 दफा पैगाम भेजा वो नहीं आया। तो ये सिर्फ लेम एक्सक्यूजेस हैं, इसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। देखिए, कोर्ट का टाइम तकरीबन ऑलमोस्ट 3:30-4 बजे तक होता है। फैसला अगर सुनाना होता तो कोर्ट टाइम के बाद भी तो फैसले सुनाए जाते हैं, इंतजार किया जा सकता था। और अगर बुशरा बीबी या इमरान खान अदालत के अंदर मौजूद नहीं थे तो इससे क्या फर्क पड़ता है? अगर फैसला सुनाना हो तो उनकी मौजूदगी जरूरी नहीं है। और इमरान खान साहब के वकला मौजूद नहीं थे, इससे क्या फर्क पड़ता है? और इमरान खान को 2-3 दफा पैगाम भेजा, वो अदालत में आए कोई नहीं, तो इमरान खान साहब तो जनाब आपकी कस्टडी में हैं, वो आपकी हिरासत में हैं, तो मुलजम कैसे अपनी कोई मर्जी कर सकता है? अगर जज साहब ये चाहते कि इमरान खान साहब को अदालत के अंदर पेश किया जाए तो ये मुमकिन नहीं था कि वो अदालत में हाजिर होते। तो इसका मतलब सीधा सीधा ये है कि अभी फिलहाल फैसला नहीं सुनाना। अच्छा, इसके अलावा शेर अफजल मरवत साहब ने वजीर आजम शहबाज शरीफ के ऊपर बड़ी जबरदस्त तनकीद की है, बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि उन्हें गीदड़ कह दिया। वो कहते हैं कि मुझे ऊ वाला एहतजाज पसंद नहीं, ऐसे तो गीदड़ करते हैं। आपको पता है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कुछ दिन पहले जापान की मिसाल देते हुए कहा था कि वहां पे वर्कर ऊ कर रहे थे और एहतजाज कर रहे थे और साथ अपना काम कर रहे थे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस बात को लेकर काफी मजाक उड़ाया, बल्कि सोशल मीडिया के ऊपर भी काफी डिस्कस किया गया और शहबाज शरीफ को काफी तनकीद का सामना करना पड़ा। तो शेर अफजल मरवत ने भी बहरहाल बड़ी जबरदस्त तनकीद की है। चलें, ये उनका अपना स्टाइल है कि वो जब बात करते हैं तो बड़े बोल्ड अंदाज में बात करते हैं। बल्कि कुछ दिन पहले कौमी असम्बली के इजलास में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना एहतजाज इस तरह से रिकॉर्ड करवाया था, ऊ करके। तो अब भी वो कहते हैं कि ऊ वाला एहतजाज मुझे पसंद नहीं है। हाँ, अगर मेरी पार्टी मुझे कहेगी कि ऐसा करना है तो फिर तो मैं कर लूंगा, लेकिन ये वैसे गीदड़ इस तरह से करते हैं, इंसान ऐसा नहीं करते।
اچھا جی، اس کے علاوہ عرفان صدیقی صاحب کہتے ہیں کہ 22 دن گزرنے کے باوجود پی ٹی آئی نے مطالبات تحریری طور پر نہیں دیے، اور یہ بڑا ان تحریک انصاف کے اوپر الزام لگا رہے ہیں کہ جی 1 مہینہ گزر گیا ہے، آپ کے ساتھ 2 ملاقاتیں ہو چکی ہیں، اور آپ نے وعدہ کیا تھا کہ ہم اپنی جو بھی ڈیمانڈز ہیں وہ ریٹن فارم میں آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن 1 مہینہ گزرنے کے باوجود بھی آپ نے اپنی ڈیمانڈز نہیں سامنے رکھی۔ تو جناب سب سے پہلے تو آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہیے کہ جب یہ بات طے ہو گئی تھی کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کریں گے اور عمران خان صاحب کی انسٹرکشنز کے مطابق ریٹن فارم میں آپ کے سامنے مطالبات رکھیں گے، تو پاکستان تحریک انصاف تو کافی دفعہ کوشش کرتی رہی کہ ان کی عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہو جائے، لیکن اب کیا وجہ تھی؟ ملاقات کوئی کروانا نہیں چاہتا تھا، یا حکومت اس قابل تھی نہیں کہ وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات کروا دیتی، واٹ ایور، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی عمران خان سے ملاقات کرنا چاہتی تھی تاکہ ان سے کوئی انسٹرکشنز لے کر چارٹر آف ڈیمانڈز حکومت کے سامنے رکھیں، لیکن چونکہ ان کی ملاقات نہیں کروائی جا رہی تھی تو اس وجہ سے یہ ساری لیٹ ہوئی ہے۔ اگر ملاقات بر وقت کروا دی جاتی تو شاید اتنا لیٹ نہ ہوتا، لیکن چلیں خیر، جتنا وقت گزرنا تھا گزر گیا۔ اب پاکستان تحریک انصاف نے اپنی تمام ڈیمانڈز تحریری شکل میں اپنے پاس رکھ لی ہیں، اور 16 جنوری کو دوبارہ سے یعنی کہ تیسری میٹنگ حکومتی مذاکراتی کمیٹی اور پاکستان تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی کے درمیان ہوگی، اور چارٹر آف ڈیمانڈز رکھا جائے گا، اور 2 مطالبات حکومت کے سامنے رکھے جائیں گے کہ 9 مئی کے جو اسیران ہیں، سیاسی قیدی ہیں، ان کو رہا کیا جائے 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے، اور 26 نومبر کے واقعات کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، لیکن ایسا نہیں ہوگا۔ اس کے اوپر کافی پہلے بھی بات ہو چکی ہے کہ کچھ بھی نہیں ہوگا، مذاکرات الٹیمیٹلی ختم ہو جائیں گے، رک جائیں گے، دم توڑ جائیں گے، اور بات کسی طرف بھی نہیں لگے گی۔ اور پاکستان تحریک انصاف نے ایک الٹیمیٹ ڈیٹ دے دی ہے کہ 31 جنوری تک اگر جوڈیشل کمیشن نہ بنایا گیا یا ہمارے مطالبات کو تسلیم نہ کیا گیا تو مذاکرات مزید آگے نہیں چل سکیں گے۔ تو ایسا ہی امکان ہے کہ مذاکرات مزید آگے نہیں چل سکیں گے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی خیبر پختونخوا کے سیاسی قائدین سے پشاور میں کچھ بات چیت ہوئی۔ اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہماری پالیسی صرف اور صرف پاکستان ہے، افغانستان ہمارا برادر پڑوسی اسلامی ملک ہے، اور پاکستان افغانستان سے ہمیشہ بہتر تعلقات کا خواہاں رہا ہے۔ افغانستان سے صرف فتنہ الخوارج کی افغانستان میں موجودگی اور سرحد پار سے پاکستان میں دہشت گردی پھیلانے پر اختلاف ہے، اور اس وقت تک رہے گا جب تک وہ اس مسئلے کو دور نہیں کرتے۔ خیبر پختونخوا میں کوئی بڑے پیمانے پر آپریشن نہیں کیا جا رہا، اور نہ ہی فتنہ الخوارج کی پاکستان کے کسی بھی علاقے میں عمل داری ہے، صرف انٹیلیجنس کی بنیاد پر ٹارگیٹڈ کارروائی کی جاتی ہے۔ کیا فساد فی الارض اللہ کے نزدیک ایک بہت بڑا گناہ نہیں ہے؟ ریاست ہے تو سیاست ہے، خدا نخواستہ ریاست نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ ہم سب کو بلا تفریق اور تعصب دہشت گردی کے خلاف یکجا کھڑا ہونا ہوگا۔ جب ہم متحد ہو کر چلیں گے تو صورتحال جلد بہتر ہو جائے گی۔ انسان خطا کا پتلا ہے، ہم سب غلطیاں کرتے ہیں، لیکن ان غلطیوں کو نہ ماننا اور ان سے سبق نہ سیکھنا اس سے بھی بڑی غلطی ہے۔ عوام اور فوج کے درمیان ایک خاص رشتہ ہے، اس رشتے میں کسی خلیج کا جھوٹا بیانیہ بنیادی طور پر بیرون ملک سے ایک مخصوص ایجنڈے کے ذریعے چلایا جاتا ہے۔ نیشنل ایکشن پلان پر سب پارٹیوں کا اتفاق حوصلہ مند ہے، مگر اس پر تیزی سے کام کرنا ہوگا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔